राशिद साहब सर अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सर आप? जी वालेकुम अस्सलाम। मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसे हैं? अल्लाह का एहसान है सर, कर्म है मालिक का। राशिद साहब सर, ये आज हुकूमत ने कमीशन बना दिया है ऑडियो लीक्स के हवाले से, आपकी राय क्या है सर इसमें? देखें, सबसे पहली चीज तो ये है कि ये जो सिलसिला चला है मुल्क के अंदर, जो कुछ हो रहा है, हम तो काफी अरसे से 15-20 साल से कह रहे थे कि भाई हमारे मुल्क को अगर इस बंदे के हवाले किया जाएगा तो ये मुल्क पीछे जाएगा, मुल्क नुकसानात की तरफ जाएगा, बैरूनी एजेंडे का कार फरमा होंगे। और आज वो सारी चीजें सामने आ रही हैं। यकीनन अब कौम के सामने ये तमाम चीजें वाज़े होनी चाहिए कि किसने कौम को अच्छे अच्छे नारे देकर और बहकाया, बेवकूफ बनाया और इक़्तिदार में आकर मुल्क का बेड़ा गर्क किया। और यहाँ तक कि अब जो चीज़ें सामने आ रही हैं उन चीज़ों से वाशगार हो रहा है कि वो मुल्क का कितना खैरख्वाह है और कितना खिदमतगार है। यकीनन पाकिस्तान सबसे पहले है, और अगर कोई पाकिस्तान करके अवाम करके मुल्क का बेड़ा गर्क करना चाहेगा तो उसको करार वाकई सजा तो मिलनी चाहिए। सर आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है। राशिद साहब सर, मैं अगर आपको बात दूं, आपने जो आखिर में 2-3 लाइनें बोली ना कि जो ख्वाब दिखाया है, जो बातचीत की आपने, अगर इसमें नाम हटा देना इमरान खान साहब का, सर मौजूदा हुकूमत भी तो ख्वाब दिखा के आई थी ना कि हम महंगाई कम करेंगे, सूरत हाल को बेहतर करेंगे, गुर्बत से निकालेंगे, पाकिस्तान की मईशत को बेहतर करेंगे। सर पीडीएम के सरबराह मौलाना फजल रहमान साहब, और उन्होंने तशवीश का इजहार भी किया। तो आपको अभी भी तशवीश है कि मौजूदा हुकूमत की कारकर्दगी उस तरह नहीं है जिस तरह के दावे किए गए? देखिए, मैं एक बात आपसे अर्ज करूं सर, इसमें कोई शक नहीं है कि महंगाई बामे अरूज पर है। महंगाई की वजह से गरीब आदमी की जिंदगी अजीरन है और आम आदमी इस वक्त खाने के लिए परेशान है। लेकिन ये बताएं कि इस महंगाई का वजह कौन है, ये क्यों बढ़ी है, ये IMF से मुआहदात किसने किए? 25,000 अरब डॉलर कर्ज था तो कहा कि जी सारे हुक्मरान चोर थे। 3 साल में न कोई एटम बम बनाया, न कोई मोटरवे बनाया, न कोई सीपैक बनाया, और कर्जा 52,000 अरब डॉलर तक पहुंचाने वाला, स्टेट बैंक को गिरवी रखने वाला, बिजली और गैस के बिल भी IMF को तय करने के इख्तियारात देने वाला, सऊदी अरब और UAE चाइना मदद नहीं देगा उस वक्त तक जब तक IMF इजाजत नहीं देगा एग्रीमेंट करने वाला, आज किस मुंह से वो बातें कर रहा है। लेकिन जब भी थोड़ी सी बेहतरी होती है, IMF से शर्त तय होने लगते हैं, खान साहब रोड पर नजर आएंगे। सऊदी अरब का नायब जो है मोहम्मद बिन सलमान साहब पाकिस्तान आने का प्रोग्राम बनाएंगे, ये हंगामे करता हुआ आपको नजर आएगा। UAE, ईरान या चाइना से कोई आएगा, ये आपको हंगामे करते हुए नजर आएगा। डॉलर 2 रुपए या 3 रुपए नीचे आएगा, आपको ये कहीं ना कहीं तमाशा करते हुए नजर आएगा। सोने का भाव नीचे जाते हुए नजर आएगा, ये आपको जिना हाउस में जो है वो जलाओ घेराव करते हुए नजर आएगा। आप बताएं कि इस PDM की हुकूमत ने इसके जो गन थे उसको साफ करने की कोशिश की है तो इसने फिर गन पे गन डाला है, फिर गन पे गन किया है, मुल्क को आग लगाई है, इदारों को आग लगाई है, कौम को तकसीम किया है, घर घर में लड़ाइयां की हैं। आप 6 महीने के लिए इसको जरा चुप करके साइड पर बिठा दें, देखें कि PDM की हुकूमत जो है इसके गन को साफ कर पाती है या नहीं कर पाती है। मुसीबत यह है कि गंद भी इसका है, साफ भी ये नहीं करने दे रहा है, तो हम मुल्क को कैसे तरक्की पर ले जाएंगे? अच्छा तो सर, फिर मैं अगर इस तमाम बातें आपकी बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन सर ये आने से पहले फिर आप लोगों को ये आवाम को बता देना चाहिए ना। देखिए आने वाला जो वक्त है, 1 साल है, वो इतना मुश्किल हो सकता है कि पेट्रोल 150 से फिर 300 की तरफ भी जा सकता है, डॉलर 250 से 300 की तरफ जा सकता है, और वो इस वजह से होगा क्योंकि खान साहब ने इतनी तबाही मचा दी है। लेकिन उस वक्त कौम को ये सारी चीजों का पता है इस वक्त कि ये तबाही का जिम्मेदार खान साहब है। अच्छा। लेकिन मैं आपसे एक चीज पूछना चाहता हूँ, हुकुम सर। आप माशाल्लाह अच्छे एंकर हैं, कौन सी जमात होती है जो अपनी सियासत को दांव पर लगाती है? क्या मुस्लिम लीग नून को इन चीजों का पता नहीं था? JUI को इन चीजों का पता नहीं था? पीपल्स पार्टी को इन चीजों का पता नहीं था? क्या PDM? हम सब ने अपनी सियासत को दांव पर लगाया है इस मुल्क के लिए। मुल्क होगा तो हमारी सियासत होगी, मुल्क ही नहीं होगा तो हमारी सियासत कहाँ होगी? लिहाजा अगर हम आज ये सारा इसके गंदगी का वजन अपने सर पर खड़े हुए हैं और साफ करने की कोशिश कर रहे हैं तो इस मुल्क की वजह से कर रहे हैं। और मैं अल्लाह की जात से पुरुम्मीद हूँ, आप देखेंगे जिस तरह अब हम आहिस्ता आहिस्ता, ये आपने देख लिया कि ईरान, सऊदी अरब और चाइना की पहले मीटिंग हुई, उसके बाद
پاکستان، افغانستان اور چائنا کی میٹنگ ہوئی، پھر اس کے بعد ایران اور پاکستان کی ایک میٹنگ ہوئی ہے. یہ وہ چیزیں ہیں جو 2013 تک والی پالیسی پر ہم واپس ملک کو لا رہے ہیں. ہم نے واضح طور پر IMF کو ابھی ایک پیغام دے دیا ہے. میں اللہ کی ذات سے پر امید ہوں کہ انشاءاللہ ان 2-4 مہینوں کے اندر آپ کو معاشی طور پر معاملات انشاءاللہ سر، کیونکہ ہم سب کا وطن ہے، بے شک معاشی طور پر بہتر ہونا چاہیے. لیکن سر ایک سوال یہ بھی پیدا ہوتا نا کہ ابھی مئی چل رہا ہے اور آلموسٹ مئی اینڈ پر ہے، جون جولائی اگست 3 مہینے کے بعد پارلیمنٹ کی مدت ختم ہو جائے گی. سر 3 مہینے کے اندر آپ لوگ اتنی صورتحال پیدا کر لیں گے کہ پھر آپ عوام کو بول سکیں کہ بھائی اگلے الیکشنز میں ہمیں ووٹ دیں کیونکہ ہم نے پاکستان کو اس طرح سے بحرانی کی صورتحال سے نکالا ہے. سر 3 مہینے میں پاسبل ہوتا نظر نہیں آ رہا. دیکھیں، عوام کو جناح ہاؤس کے حملے کے بعد، GHQ پر حملے کے بعد، آج امریکی کانگریس سے آئیڈیو لیک جو ہوئی ہے بات چیت کے بعد، 60 امریکی سینیٹرز کے خط لکھنے کے بعد عوام کو ساری چیز واضح ہو گئی ہے. جو 8 مہینے تک اٹھ نہیں پا رہا تھا، پلسٹر باندھا ہوا تھا اور ویل چیئر سے نہیں اٹھ پا رہا تھا، یہ تو ان کی برائی ہے نا. میں تو حکومت کی اچھائی کی بات کر رہا ہوں نا. یہ تو چلے ان کی طرف چلا گیا نا. ان کی برائی نہیں ہے، ان کی برائی نہیں ہے. عوام کو ان کی جو گن تھا وہ اب نظر آنا شروع ہو گیا. عوام کو پتہ چل گیا ہے کہ کون پاکستان کا خیر خواہ ہے، کون پاکستان کا بدخواہ ہے، کس سیاسی جماعت نے ملک کا بیڑا غرق کیا ہے، کس سیاسی جماعت نے ملک کی بہتری کے لیے اپنا کردار ادا کیا ہے. سر میں پھر یہ افغان صاحب کی طرف بھی جاؤں گا، میرے ساتھ وہ موجود بھی ہیں. سن لیں کس سیاسی جماعت نے اپنی ذات کے لیے کھیل کھیلا ہے اور پورے ملک کی سلامتی کو داؤ پہ، فوج کو داؤ پہ لگا لیا ہے، اور کون سی جماعتیں جنہوں نے اپنی سیاست کو داؤ پہ لگا کر ملک کو بچایا ہے. عوام یہ ہو گیا. سر یہ آپ کا پوائنٹ آ گیا. سر اس سال ہو رہا ہے نا الیکشنز، پھر مطلب آپ پھر میں یہ افغان صاحب سے بھی پوچھوں گا، جی اس سال الیکشنز ہوں گے نا سر؟ میرا بالکل یہ خیال میں ہوتے ہوئے نہیں دیکھ رہا. سال کے آپ نہیں دیکھ رہے اس سال الیکشنز ہوتے ہوئے؟ نہیں، میں نہیں دیکھ. تو سر پھر کس طرح سے، کیونکہ آئین میں تو کوئی گنجائش نہیں، کیسے آگے لے کے جائیں گے؟ دیکھیں، اسمبلیاں اپنی مدت پوری کریں گی اور اسمبلیوں کے مدت پوری کرنے کے بغیر معاشی آپ ایمرجنسی لگاتے ہیں یا باقی چیزیں کرتے ہیں، آپ کے پاس پیسہ ہی نہیں ہے لوگوں کو کھانا کھلانے کے لیے. اچھا، آپ کے پاس پیسہ ہی نہیں ہے جو ہے وہ لوگوں کے روزگار کے لیے. آپ اربوں روپے الیکشن میں کیسے لگائیں گے؟ میں یہ سمجھوں اگست میں پھر ایمرجنسی لگ جائے گی، یہ کہہ رہے ہیں سر آپ؟ نہیں، میں ایمرجنسی نہیں کہہ رہا ہوں. یہ اسمبلیاں اپنی مدت پوری کریں. جس طرح کیئر ٹیکر گورنمنٹ پنجاب اور بلوچستان کے اندر آگے بڑھی ہے، مجھے ایسے لگ رہا ہے، یہ میرا ذاتی تجزیہ ہے، میری پارٹی کا یا میری جماعت کا یہ نہیں ہے. بحیثیت ایک پولیٹیکل ورکر میرا تجزیہ یہ ہے کہ مجھے اس سال الیکشن آپ کے سوال کے جواب میں یہ کہ ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. سر میں یہ سوال ذرا افنان صاحب سے بھی کر لیتا ہوں، سینیٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر یہ بتائیے گا آپ کے خیال میں ہو رہا ہے الیکشن اس سال؟ کیونکہ سمرو صاحب نے تو کہہ دیا نہیں ہو رہا ہے الیکشن. آپ کو بھی لگتا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے یا آپ کو لگ رہا ہے کہ ہو جائیں گے؟ انشاءاللہ جی میرا بالکل یہ خیال ہے کہ اس سال کے اینڈ تک الیکشنز ہو جائیں گے. تو سر وہ سوال ہی پیدا ہوتا نا کیسے، مطلب سب کو خیال تو یہ بھی تھا کہ پنجاب اور کبھی میں الیکشنز ہو جائیں گے آئین کے تحت، نہ پھر اس کے اندر انتخابات ہونے تھے، نہیں ہوئے. ہو سکتا ہے جیسے سمرو صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ اس سال بھی نہ ہو، جنرل الیکشنز بھی نہ ہو. افنان صاحب دیکھیں، جو پختونخوا اور اس کا پنجاب کا معاملہ تھا، وہ تو یہ ہے نا کہ اس سے پہلے بھی پریسیڈنٹس موجود ہے کہ 2008 کے اندر پختونخوا کی اسمبلی پہلے ٹوٹ گئی تھی، لیکن الیکشن سارے اسمبلیوں کے ساتھ ہی ہوئے تھے. تو ظاہر ہے ہمارا یہ سٹانس کبھی نہیں رہا کہ الیکشن نہیں ہونا چاہیے. ہمارا سٹانس یہ تھا کہ الیکشن ایک ساتھ ہونے چاہیے، اور وہ ابھی بھی ہمارا یہی سٹانس ہے، اور انشاءاللہ اس سال کے اینڈ تک جو ہے وہ الیکشن ہو جائے گا. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.